सवा साल 1.5 साल जरदारी साहब ने टिकट मांग ली, एडजस्टमेंट होगी, आज कहाँ हैं वो उन लोगों की ख्वाहिश थी जो कमर ज़मान कायरा साहब को उस वक्त तक इलेक्शन जीतने के अहल नहीं समझते जब तक मैं माइनस ना हूँ। इट मीन्स आई एम द पावर, और लोग माइनस करके फिर अपनी कोई जगह बना पाएंगे या बनाना चाहते हैं। अगर पार्टी फॉर एग्जाम्पल टिकट दे देती है चौधरी नसीर सिद्ध साहब को, तो क्या ख्याल है, आप फिर भी पार्टी की राय का एहतराम करेंगे या बिल्कुल साइलेंस हो? मैंने आपसे गुजारिश की कि मैं टिकटें देने वालों में हूँ, बल्कि मैं ये कहता हूँ कि ज़िला गुजरात में NA 65 में मैं नवाज शरीफ हूँ। आसिफ अली जरदारी साहब या कोई भी दूसरी सियासी जमात इस मुल्क के अंदर, उनके पास अपना किया हुआ कोई काम नहीं है। अगर उन्होंने अपनी कोई जगह पॉलिटिक्स में बनानी है तो वो वाहिद चीज़ है कि नवाज शरीफ की मुखालफत करके, और वो करेंगे तो उनकी जगह बनेगी, नजर आएगी। लेकिन हर यूनियन काउंसिल में 8-10 अफराद ऐसे हैं जो अल्हम्दुलिल्लाह जाफर इकबाल है। इसीलिए 2018 के इंतखाबात में सारे जबर के बावजूद हमने बहुत अच्छे वोट लिए, बल्कि वो जो 15,000 वोट डबल स्टैंप वाले थे वो हमारे ही थे। तो इमरान खान के पास तो शायद कैंडिडेट भी तमाम सीटों पर उतने पूरे नहीं थे जितने मियाँ नवाज शरीफ के थे, और आज भी मियाँ नवाज शरीफ हमेशा इलेक्शन के जरिए आया। आप पाकिस्तान का कोई लीडर एक ढूंढें, सऊदीया जिसका एहतराम करता हो, चाइना जिसका एहतराम करता हो, तुर्की जिसके साथ चलना चाहता हो, हमारा हमसाया इंडिया। आप हमसाया बदल सकते हैं? नहीं बदल सकते। इंडिया किसके ऊपर एतमाद करता है? मियाँ नवाज शरीफ के ऊपर। मियाँ साहब मैदान के अंदर मौजूद हैं, और पाकिस्तान के वो इदारे और पाकिस्तान की वो अदालतें जिन्होंने मफरूज़ों पे सज़ाएं दी, जिन्होंने ख्वाहिशात पे सज़ाएं दी, जिन्होंने बेबुनियाद मुकदमात में सज़ाएं दी, आज वो अपने किए पे सिर्फ शर्मिंदा नहीं हैं बल्कि अपने फैसलों को अनडू कर रही हैं। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी और मुस्लिम लीग नून के अलावा तहरीक इंसाफ को किधर देखते हैं आने वाले इलेक्शन में? इलेक्शन की डेट जो है वो अनाउंस हो चुकी है। सियासी माहौल पूरे पाकिस्तान में बहुत ज़्यादा गर्म हो चुका है। जितने भी सियासी नुमाइंदे हैं जो पहले से कैंपेन कर रहे थे, उन्होंने अपनी कैंपेन जो है वो मजीद तेज़ कर दिया है। इस वक्त मैं मौजूद हूँ लाला मूसा में मुस्लिम लीग नून के ऑफिस में, और मेरे साथ मौजूद है रहनुमा पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून चौधरी जाफर इकबाल साहब। इनसे बात करेंगे। अस्सलाम वालेकुम सर। वालेकुम सलाम। सबसे पहले तो ये बताइएगा कि आपकी टिकट जो है वो कंफर्म हो चुकी है? टिकट 2002 से लेके और आज तक मेरी तो कंफर्म है। अगर कोई नई सवारी आना चाहे तो मैं सबको वेलकम करूंगा। वो पहले तो मुस्लिम लीग नून में शामिल हों और फिर अपना काम करें। मुस्लिम लीग नून के पास बहुत सारे इस ज़िले के 12 हलके हैं, इसके बाद और बहुत सारे ओहदे हैं। पहले आपने अपने आप को नून लीग का साबित करना है, और फिर उसके बाद ये साबित करना है कि जिस चीज़ के लिए आप तकाजा कर रहे हैं उसके आप कितने अहल हैं। गुज़श्ता 2 सालों से मेरे ख्याल में वाहिद आपका हल्का है कि आपके मुतालिक बहुत ज़्यादा अफवाहें जो है मुख्तलिफ सियासी पार्टीज़ की तरफ से जो हैं वो बिल्कुल लोगों में फैलाई जा रही थी कि शायद आपको टिकट ना मिले या सीट एडजस्टमेंट हो जाए। इसके बारे में क्या कहते हैं? और ये बताइएगा कि आप तो सुनने में आ रहा है कि नसीर सिद्ध साहब भी NA 65 के उम्मीदवार के तौर पर सामने आए हैं। अगर वो पार्टी उनको टिकट देती है तो क्या उनको सपोर्ट करेंगे आप? पहली बात तो ये कि आज तक मियाँ नवाज शरीफ के तमाम फैसले, शायद ज़िला गुजरात में मैं वाहिद शख्स हूँ, या दूसरा शख्स अगर क्वालिफाई करता है तो हाजी नासिर साहब होंगे, कि मियाँ नवाज शरीफ के किसी फैसले से कभी हमने डिनाई नहीं किया। और इसको अगर दूसरी तरह करें कि मियाँ नवाज शरीफ ने ज़िला गुजरात का कोई फैसला कभी हमारी मुशावरत के बगैर नहीं किया। फिर अगली बात, लोगों की ख्वाहिशात हैं, उन पर पाबंदी नहीं है, वो ख्वाहिश रखना चाहें रखें। फिर कुछ वो चीज़ें हैं, फॉर एग्जांपल सवा साल 1.5 साल जरदारी साहब ने टिकट मांग ली, एडजस्टमेंट होगी, आज कहाँ हैं वो उन लोगों की ख्वाहिश थी जो कमर ज़मान कायरा साहब को उस वक्त तक इलेक्शन जीतने के अहल नहीं समझते जब तक मैं माइनस ना हूँ। इट मीन्स आई एम द पावर, और लोग माइनस करके फिर अपनी कोई जगह बना पाएंगे या बनाना चाहते हैं। उससे आगे बिस्मिल्लाह, कोई भी हो वो टिकट अप्लाई करे। टिकट कौन देगा? मियाँ नवाज शरीफ। और आज तक मियाँ नवाज शरीफ ने जितने फैसले किए हैं वो हमारी मुशावरत से, और दूसरी बात उनके हर फैसले पे हमेशा लब्बाइक कहा।
सर पीपल्स पार्टी में और मुस्लिम लीग नून में एक तनाव चल रहा है। आसिफ अली जरदारी साहब का एक बयान आया जिसमें उन्होंने कहा है कि आइंदा वजीर आजम जो है वो पीपल्स पार्टी का होगा। इसके बारे में आप क्या कहते हैं? देखिए, आसिफ अली जरदारी साहब क्या ये कहेंगे कि नवाज शरीफ वजीर आजम होगा? क्या अगर आप ANP से पूछेंगे, क्या आप अगर काफ लीग से पूछेंगे, किसी से भी पूछेंगे, हर जमात ने अपना इंतखाब लड़ना है, अपने मंशूर के मुताबिक लड़ना है। वो काहे को ये कहेंगे कि दूसरी जमात इलेक्शन जीतने जा रही है? आसिफ अली जरदारी साहब या कोई भी दूसरी सियासी जमात इस मुल्क के अंदर, उनके पास अपना किया हुआ कोई काम नहीं है। अगर उन्होंने अपनी कोई जगह पॉलिटिक्स में बनानी है तो वो वाहिद चीज़ है कि नवाज शरीफ की मुखालफत करके, और वो करेंगे तो उनकी जगह बनेगी, नजर आएगी। ये भी ख्वाहिश है, जरदारी साहब की भी ख्वाहिश है। जरदारी साहब तनकीद करके ही अपनी जगह बना पा रहे हैं ना। आज अगर वो कहें कि भाई सखर तक मोटरवे बना के दिया मियां नवाज शरीफ ने, और कब बना था? 2018 में। सखर से हैदराबाद 5 साल हुकूमत रही ना, बना सकते थे। क्या वो कह सकते हैं कि ये पैच मैंने बनाया, मुकम्मल किया? नहीं कह सकते। थर कोल के प्रोजेक्ट्स नवाज शरीफ ने शुरू किए, क्या वो कह सकते हैं कि ये मैंने किया और मैं अपनी सूबे को या पाकिस्तान को बताऊं कि भाई यहाँ नवाज शरीफ ने छोड़ा था, ये आगे मैंने किया है? सखर से रेलवे लाइन सिंध में से गुजर के जानी है, उसमें कोई एक प्रोजेक्ट, कोई एक काम उन्होंने किया हो अपने सूबे के अंदर, तो वो और क्या करेंगे? वो यही कहेंगे ना कि नहीं जी मैं नवाज शरीफ को वज़ीर आज़म नहीं बनने दूंगा। तो बनेगा तो वही जिसके पास इंतखाबी नशिस्तें होंगी, जो इलेक्शन जीत के जाएगा। सर जब एक्स प्राइम मिनिस्टर नवाज शरीफ साहब पाकिस्तान आए हैं, बहुत ज़्यादा माहौल गर्म था, सियासत भी अरूज पे, बड़ा जोशो जज्बा, सारा कुछ। अभी उसके बाद थोड़ा सा बिल्कुल स्लो डाउन नहीं हो गया? नहीं, कतन नहीं। देखिए, वो एक इवेंट था, आप उस इवेंट के लिहाज से प्लान करते हैं, और प्लान किया, और अल्हम्दुलिल्लाह मैं गवाह हूँ कि GT रोड पर GB से आने वाले काफले वज़ीर आला साबिक हाफिज़ हफीज़ुर रहमान राब्ते में रहे, आज़ाद कश्मीर के साबिक वज़ीर आज़म वो यहाँ से गुजरे, राब्ते में रहे। इस तरह चित्राल से, KPK से ट्रेनों में और बसों में लोग सारे गुजरे। तो वो सब क्या था? वो एहतमाम था। और उससे आगे क्या है? उससे आगे ये है कि आइंदा इंतखाबात की तैयारी। वो तैयारी कैसे होगी कि कायदे मोहतरम एक दिन आराम किए बगैर वो अपनी सीनियर लीडरशिप से इंतखाबात की तैयारी के लिए, पार्टी टिकट्स के लिए, इंतखाबी मुहिम के लिए, इंतखाबी मंशूर के लिए, इंतखाबात के नारों के लिए कौन कौन सा काम कहाँ छोड़ा था, आगे उसे कैसे लेके चलना है, वो सारे अमूर अंजाम दे रहे हैं, और उसको अपनी तरतीब के साथ लेके चल रहे हैं, जो इस वक्त का तकाजा है। सर ये बताइएगा कि मरीम नवाज साहबा ने एक बात कही थी जो मैंने अपने पिछले इंटरव्यू में आबद रज़ा कोटला साहब से भी पूछी कि लेवल प्लेइंग फील्ड जब तक नहीं होगी तब तक इलेक्शन नहीं होंगे। तो क्या समझते हैं कि अब तो मियां साहब आ चुके हैं, क्या लेवल प्लेइंग फील्ड शुरू है, हो गई है? देखिए, हमारे नज़दीक इससे बड़ी लेवल प्लेइंग फील्ड क्या होगी कि हमारी जमात के ऊपर पाबंदियां ना लगें और हमें उससे बाहर ना रखा जाए, हिस्सा लेने दिया जाए। मियां साहब मैदान के अंदर मौजूद हैं, और पाकिस्तान के वो इदारे और पाकिस्तान की वो अदालतें जिन्होंने मफरूज़ों पे सज़ाएं दी, जिन्होंने ख्वाहिशात पे सज़ाएं दी, जिन्होंने बेबुनियाद मुकदमात में सज़ाएं दी, आज वो अपने किए पे सिर्फ शर्मिंदा नहीं हैं बल्कि अपने फ़ैसलों को अनडू कर रही हैं। तो जब झूठे मुकदमात ख़त्म होंगे, जब झूठे इल्ज़ामात धुलेंगे, जब आपको इंतखाबात के अंदर खुले दिल से हिस्सा लेने दिया जाएगा, तो यही लेवल प्लेइंग फील्ड। क्या समझते हैं कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी और मुस्लिम लीग नून के अलावा तहरीक इंसाफ को किधर देखते हैं आने वाले इलेक्शन में? तहरीक इंसाफ अपनी तैयारी करे, उनकी लीडरशिप मैदान के अंदर आए। 2017 में हमारे साथ यही था, हमारी लीडरशिप अंदर थी, लेकिन कोई ऐसा हलका नहीं जहाँ पे कैंडिडेट ना हो, जहाँ शेर के निशान और मियां नवाज शरीफ की तस्वीर ना हो, जहाँ जलसे जुलूस ना हो। बड़े मार्जिन से हमें सीटें, बल्कि वो हारी नहीं, हरवाई गई। हम मैदान के अंदर मौजूद रहे। तो आज तहरीक इंसाफ की जो क़यादत है, हाँ, जो छोड़ गए वो छोड़ गए, हम में से तो कोई छोड़ के नहीं गया। ये जबर, ये सारे पर्चे मुकदमे सब हुआ, तो आज जो वो मैदान के अंदर हैं वो अपने कैंडिडेट सामने लाएं। किसी ने PTI पे पाबंदी तो नहीं है ना, वो अपनी इंतखाबी सरगर्मियाँ करें, वो अपने कैंडिडेट मैदान में लेके उतरें और मुकाबला करें। क्या समझते हैं PTI होगी तो आपको भी इलेक्शन लड़ने का मज़ा आएगा, क्योंकि सारी जमातें होनी चाहिए ना? देखिए, PTI कैसे बनी ये आज कोई अबहाम नहीं किसी को। PTI के अंदर जो लोग थे आज वो कहाँ कहाँ चले गए ये भी किसी को अबहाम नहीं। तो मैदान के अंदर तो मुकाबला रवायती तौर पे उन्हीं कैंडिडेट्स के अंदर होता है। मसलन मैं अगर अपने हलके की बात करूं तो पिछले दोनों इंतखाबात में कायरा साहब
میں اور سید برادران. تو آج بھی وہی مقابلہ اسی طرح ہے. کبھی وہ آزاد تھے, پھر پی ٹی آئی میں تھے, آئندہ وہ کیا فیصلہ کرنے جاتے ہیں یہ ان کی اپنی مرضی اور خواہش ہے, تو انہی کے گرد گھومے گا. یہ بھی افواہیں زبان پر تھی کہ آپ نے گزشتہ 3-4 سال حلقے کو لالہ موسیٰ کو اسپیشل اتنا ٹائم نہیں دیا, اس کی کیا وجہ, اور اب آپ کی الیکشن کی کتنی تیاری ہے؟ دیکھیے, انتخابات کے بعد جس طرح بھی آپ نے سوال کیا نا جی, جلسے میں بڑی گہما گہمی تھی. انتخابی گہما گہمی الگ چیز ہے اور انتخابات کے بعد کی سیاست الگ چیز ہے, اس میں فرق ہے. دوسری چیز, روایتی طور پہ بھی جہاں جہاں جو بیسڈ ہے, فار ایگزامپل قاہرہ صاحب یہاں بیسڈ ہیں, میں ڈنگا بیسڈ ہوں, عابد صاحب کوٹلہ میں ہیں, ملک حنیف صاحب سرائے عالمگیر میں ہیں, نواب صاحبان کا اپنا ایک ہے. وہ جہاں جہاں آپ قریب ہوتے ہیں آپ کی زیادہ وہیں پہ مصروفیت رہتی ہے. اور ایسی کوئی نہیں ہے, ہم گھر کے کوئی 10-20 لوگ ہیں اور کوئی کونا حلقے کا, کوئی یونین کونسل, کوئی جگہ ایسی نہیں جہاں جن کو ہونا چاہیے, جو سارے کے سارے جعفر اقبال ہیں. جعفر اقبال تو 2013 میں بھی ہر گھر تو نہیں پہنچا, جعفر اقبال 2013 میں بھی ہر یونین کونسل میں جلسہ تو نہیں کر سکا, لیکن ہر یونین کونسل میں 8-10 افراد ایسے ہیں جو الحمدللہ جعفر اقبال ہیں. اسی لیے 2018 کے انتخابات میں سارے جبر کے باوجود ہم نے بہت اچھے ووٹ لیے, بلکہ وہ جو 15,000 ووٹ ڈبل سٹیمپ والے تھے وہ ہمارے ہی تھے. اگر پارٹی فار ایگزامپل ٹکٹ دے دیتی ہے چودھری نصیر سدھ صاحب کو, تو کیا خیال ہے, آپ پھر بھی پارٹی کی رائے کا احترام کریں گے یا بالکل سائلنس ہو گے؟ میں نے آپ سے گزارش کی کہ میں ٹکٹیں دینے والوں میں ہوں. 2018 میں جو بورڈ تھا پاکستان کا, میں اس کا ممبر رہا ہوں. ٹھیک ہے, میں سیاسی کارکن ہوں. 2002 میں میں اس حلقے میں تھا, میدان میں تھا, 27,000 ووٹ تھا. 2008 کے انتخابات میں میرا 37,000 ووٹ تھا. اور وزیر اعلیٰ کون تھا؟ پرویز الہی. پرویز مشرف کا دور تھا. دہشت گردی کے پرچے لوگ بہت جلد بھول جاتے ہیں. میں ضلع گجرات کے اندر نواز شریف کے نصب العین پہ چلنے والے چند لوگوں میں سے ہوں. ٹھیک ہے, بلکہ میں یہ کہتا ہوں کہ ضلع گجرات میں NA65 میں نواز شریف ہوں. میاں صاحب کو کتنی قدر ہے اپنے ان دوستوں کی جنہوں نے مشکل وقت میں بھی ان کا ساتھ دیا؟ بہت ساری باتیں ہیں اور سنانے چلوں تو شاید آپ کے پاس وہ ٹائم نہیں ہوگا. میں صرف اتنا کہوں گا کہ 2002 کے بعد آج تک نہ میں نے میاں صاحب سے ٹکٹ کا کہا, نہ میں نے پارلیمانی سیکرٹری شپ کا کہا, نہ میں نے وزارت کا کہا, اور نہ ہی جب میرا چھوٹا بھائی ڈسٹرکٹ کا وائس چیئرمین بنا میں نے نہیں کہا. ہر دفعہ الحمدللہ میاں نواز شریف نے بلا کے, اور مجھے یہ اعزاز حاصل ہے کہ شاید پنجاب میں 2013 میں واحد شخص تھا جس کو میاں نواز شریف نے کہا کہ یہ کینڈیڈیٹ ہوگا قمر زمان کے خلاف. سر لاسٹ میں یہ کوشچن بتائیے گا کہ آنے والا جو پرائم منسٹر ہے آپ اسے سلیکٹڈ دیکھ رہے ہیں یا؟ ہم تو 2018 میں بھی الیکٹڈ تھے, اور سلیکٹڈ کو ہمیں ہروا کے اور ہماری سیٹوں کو پیچھے کر کے آزاد لوگوں کو شامل کرا کے پھر بھی ثاقب نثار صاحب ہوں, فیض صاحب ہوں, باجوہ صاحب ہوں, وہ 51% سیٹیں نہیں دلا سکے تھے عمران خان کو. بلکہ اگر آپ جائزہ لیں, اس کے اوپر ریسرچ کریں, تو عمران خان کے پاس تو شاید کینڈیڈیٹ بھی تمام سیٹوں پر اتنے پورے نہیں تھے جتنے میاں نواز شریف کے تھے. اور آج بھی میاں نواز شریف ہمیشہ الیکشن کے ذریعے آیا. ہاں, روکنے والوں نے انہیں آئین اور قانون کے خلاف روکا. اگر پرویز مشرف نے کو کیا وہ بھی غیر آئینی تھا اور پاکستان کی سب سے بڑی عدالت نے سزا دی. اگر بعد میں آنے والوں نے جو کیا وہ بھی آج ثابت ہو رہا ہے وقت کے ساتھ کہ وہ جبر تھا, وہ غلط فیصلے تھے, اور وہ ججز کے اوپر مانیٹرنگ جج بٹھا کے فیصلے کرائے گئے. تو میاں نواز شریف تو ووٹ کی طاقت سے آتا ہے, اور آج بھی پاکستان کے اندر, اور پاکستان نہیں آپ خطے میں سارے میں دیکھیں, آپ بین الاقوامی سطح پہ بات کریں, آپ پاکستان کا کوئی لیڈر ایک ڈھونڈیں, سعودیہ جس کا احترام کرتا ہو, چائنا جس کا احترام کرتا ہو, ترکی جس کے ساتھ چلنا چاہتا ہو, ہمارا ہمسایہ انڈیا. آپ ہمسایہ بدل سکتے ہیں؟ نہیں بدل سکتے, آپ نے ان کے ساتھ چلنا ہے. انڈیا کس کے اوپر اعتماد کرتا ہے؟ میاں نواز شریف کے اوپر. اور اگر دوسری فہرست بنائی جائے ڈٹ جانے والوں, تو ڈٹ جانے کا دن کون تھا, یا انڈیا کے مقابلے کا دن کون سا تھا؟ وہ تھا جب انڈیا نے ایٹمی دھماکے کیے. امریکن سپر پاور ہے نا. پرویز مشرف بیٹھا تھا, ایک کال آئی, لیٹ گئے,
اور سب اپنے ایئر بیس دے دیے، کیا دے دیا، اور افغانستان کے اندر کیا ہوا، تاریخ کو آئے. میاں نواز شریف کو کتنے فون کیے بل کلنٹن نے؟ سپر پاور تھے نا. پھر سیاسی تاریخ میں اس کی سزا بھی بھگتنی پڑی، لیکن اسے کہا جی نو، پاکستان کی سالمیت پہ سمجھوتا نہیں ہو سکتا. اور انڈیا جس نے دھماکے کیے تھے اس کے مقابلے میں ایک دھماکہ زیادہ کر کے یہ جواب دیا کہ نہیں، ہم آپ سے مضبوط ہیں. تو میاں نواز شریف سے مضبوط کوئی نہیں. الیکشن ہوتا دیکھ رہے ہیں؟ جی بالکل، الیکشن ہو رہا ہے، بڑا واضح ہے، حلقہ بندی کے اوپر کام ہو رہا ہے اور الیکشن کمیشن نے بہت سیریسلی کام کیا. الیکشن آج سے پہلے جو تاریخیں تھی جب اسمبلیاں ختم ہو رہی تھی، مدت ختم ہو رہی تھی، تب بھی ہو جانے تھے. اب ایک چیز ہے جو سب سے ضروری ہے، وہ ہے ملک کے اندر سیاسی استحکام. اور سیاسی استحکام آتا ہے کہ جو منتخب نمائندے ہیں یا جو مین سٹریم قیادت ہے وہ مل بیٹھ کے کولیکٹیو وزڈم سے فیصلہ کریں. تب ایک بچہ جمہورہ جس کی باغ دوڑ اس کے ابا حضور کے ہاتھ میں تھی، وہ اگر کہیں کہ انتخابات قبل از وقت کرانے، کہتا ہے نہیں کرانے. اگر کہیں اسمبلیاں چلانی ہیں، کہتا ہے نہیں چلانی. تو ایسے ماحول میں انتخابات نہیں ہو سکتے تھے. آج پاکستان کی موجودہ سیاسی قیادت جو ہے وہ ساری اس پیج پہ ہے کہ انتخابات ہونے ہیں. پاکستان کے ادارے، الیکشن کمیشن ہو، عدالتیں ہوں یا سول بیوروکریسی ہو، وہ انتخابات کے لیے اپنی بھرپور تیاریاں کر رہے ہیں. آپ کی الیکشن کی تیاریاں شروع ہیں ابھی؟ جی میں پچھلے بالکل 2-3 ماہ سے جو حلقہ تھوڑی سی چینج بھی ہوئی، 4 یونین کونسلز ہماری کنجا کے اور جو NA64 بنتا ہے اس کے ساتھ چلی گئی، اور سابقہ جو مونس صاحب کا حلقہ تھا اور پرویز صاحب کا، وہاں سے 4 ہمارے ساتھ آ گئیں. تو ابتدائی دنوں میں یہ ہوتا ہے کہ آپ منصوبہ بندی کرتے ہیں، آپ اپنا ایک پلان تیار کرتے ہیں انتخابی مہم کا. اس میں بہت ساری چیزیں ہیں. اس میں آپ یہ بھی دیکھتے ہیں کہ کہاں کہاں آپ کی کمزوری تھی پچھلی دفعہ. اس میں آپ یہ بھی دیکھتے ہیں کہ پولنگ ڈے والے دن پچھلی دفعہ کیا کیا. اس میں آپ یہ بھی دیکھتے ہیں کہ آپ کی تشہیری مہم کیسی ہے. اس میں آپ یہ بھی دیکھتے ہیں کہ کون کون سی برادری، کون سے افراد آپ کے ساتھ تھے، کن کو مزید ساتھ لانا ہے، یہ بھی دیکھتے ہیں. اور ساتھ جو آپ کے جتنے لوگ چلنے والے ہیں ان کو مربوط اور مضبوط کرتے ہیں. تو میں الحمدللہ وہ مرحلہ مکمل کر کے بیٹھا ہوں اور اس سے آگے جو ہے وہ چلنے کے لیے. سر لاسٹ میں کوئی پیغام NA65 کے لوگوں کو اور اسپیشل نون لیگ کے سپورٹروں کو کہ جو افواہیں سن کے کبھی ان کا ذہن اس سائڈ پہ جاتا ہے کبھی اس سائڈ پہ جاتا ہے، ان کے لیے؟ دیکھیے، نون لیگ کے ورکر کبھی کسی افواہ پہ کان نہیں رکھے. 2008 میں 219 ووٹوں سے ہارا اور 2013 تک بھی یہ باتیں چلتی رہی. ہر بندہ اپنی مرضی کی. نون لیگ کا ووٹر تو یہ بات نہیں کہتا. ہاں، جن کی اپنی خواہشات ہیں وہ یہ باتیں کرتے ہیں. کوئی کہتا ہے فلاں نون میں آئے، بھائی آئے. میں اعلان کرتا ہوں کہ NA65 نہیں، ضلع گجرات پورے سے جو نون لیگ میں آنا چاہتا ہے میں اس کے گھر جانے کے لیے تیار ہوں. کوئی سابق MNA ہو، کوئی سابق وزیر ہو، کوئی مشیر ہو، کوئی نیا آنے والا ہو، میں اس کے گھر جانے کے لیے تیار ہوں. وہ آئے نون لیگ میں. نون لیگ میرا گھر ہے، میں کیوں رکاوٹ بنوں گا؟ میں اس کا دروازہ کھٹکاؤں گا، میں اسے اپنے قائد تک لے کے چلوں گا. وہ آئے اور آ کے میری طرح کام کر کے اپنی جگہ بنائے. یہ تھے ناظرین چودھری جعفر اقبال، رہنما پاکستان مسلم لیگ نون. انہوں نے بہت زبردست قسم کی سیاسی بصیرت سے بھرپور ان سے گفتگو ہوئی، لیکن حاصل گفتگو جو سب سے بہترین فکرہ ان کا تھا کہ ہم ٹکٹ لینے والے نہیں بلکہ ٹکٹ جو ہے وہ دینے والے ہیں. یہ تو آنے والا وقت بتائے گا کہ ٹکٹ کی صورت میں اور الیکشن ون کرنے کی صورت میں اللہ سبحانہ تعالیٰ کس کو عزتوں سے نوازتا ہے. لیکن ان کا کانفیڈنس دیکھ کے، ان کی باتیں دیکھ کے لگتا تو یہ ہے کہ بالکل یہ پر امید، حد سے زیادہ پر امید ہے کہ NA65 کے ٹکٹ ہولڈر جو ہیں وہ یہی ہوں گے. یہ تھی آج کی سٹوری. اب تک کے لیے اتنا ہی. اپنے میزبان عرفان ادریس کو دیجیے اجازت. دیکھتے رہیے نیوز الرٹ گجرات.